अस्सलाम वालेकुम। ग्राफिक डिज़ाइन कोर्स के लेक्चर 76 में खुश आमदीद। फोटोशॉप का ये हमारा लेक्चर 20 होगा और आज के लेक्चर में हम बात करेंगे कुछ रिफ्लेक्शंस के हवाले से और कुछ 3D इमेजेस के हवाले से। तो लेक्चर स्टार्ट करते हैं और उसके अंदर मैं ट्रांसफॉर्म कंट्रोल्स को भी बेसिकली उसके अंदर कुछ ऑप्शन हैं जिनको हमने स्टडी करना है। ट्रांसफॉर्म कंट्रोल्स हम पहले भी पढ़ चुके हैं लेकिन एक बार फिर से इसको रिपीट भी कर लेंगे। तो मुझे स्क्रीन पर एक ऑब्जेक्ट चाहिए, तो मैं एक ऑब्जेक्ट ड्रॉ कर लेता हूँ। लेट्स से एक रेक्टेंगल मुझे चाहिए, तो ये मैंने एक रेक्टेंगल बना लिया है। अब मुझे इस रेक्टेंगल की कॉपी लेनी है। ठीक है, बेसिकली अब मैं करना क्या चाह रहा हूँ, मैं एक बॉक्स बनाना चाह रहा हूँ जो कि 3D बॉक्स हो। तो मैं आपको पेंटिंग पे बना के दिखाता हूँ कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ या किस तरह का बॉक्स बनाना चाह रहा हूँ बेसिकली। तो लेट्स से पेंसिल है। अब ये देखें, ये मेरे पास एक बॉक्स है जो एक 2D बॉक्स है। अब अगर मैं इसी 2D बॉक्स के अंदर एक और बॉक्स इस तरीके से बना दूं तो अब ये दो बॉक्सेस हो गए। अब ये कोना अगर मैं इस कोने से मिला दूं और ये कोना इस कोने से मिला दूं और इस कोने को इस कोने से मिलाकर इस कोने को इस कोने से मिला दूं तो अब ये देखें आपका ये 3 डायमेंशनल 3D बॉक्स बन गया। और अब मजीद क्या कर सकते हैं, रेजर टूल से ये जो फ्रंट वाली साइड है, ये वाली लकीर है, ये इनको मिटा सकते हैं। उससे क्या होगा, उससे ये लगेगा कि ये फ्रंट वाली साइड नजर आ रही है। ये देखें कुछ इस तरीके से, लाइक अंदर की लकीरें मिटा दी तो अब ये देखें ये आपका एक 3D बॉक्स बन गया। वो 2D बॉक्सेस की मदद से एक 3D बॉक्स या 3 डायमेंशनल बॉक्स बना लिया है हमने। ठीक है, तो ये काम अब हम फोटोशॉप पे करने वाले हैं। तो इसको करने से पहले ट्रांसफॉर्म कंट्रोल्स को मैं आपको रिपीट कर देता हूँ। कंट्रोल टी इसकी शॉर्ट की है। ट्रांसफॉर्म कंट्रोल आपके पास शो हो जाएंगे। राइट क्लिक किया, हमारे पास स्केल हम ऑलरेडी देख चुके हैं, रिसाइज करना। रोटेट भी ऑलरेडी देख चुके हैं कि रोटेट करना है, स्क्रीन से बाहर आके रोटेट कर सकते हैं। ठीक है, राइट क्लिक किया, अगेन स्क्यू हमारे पास मौजूद है। स्क्यू क्या करता है, आप ये मिड पॉइंट वाला पकड़ें और इसको ऊपर नीचे करें तो जो अदर दो पॉइंट्स हैं वो अपनी जगह पे स्टिक रहेंगे और बाकी सारे मूव करेंगे। या आप राइट से भी कर सकते हैं, लेफ्ट से भी कर सकते हैं, टॉप से चाहें तो टॉप से भी कर सकते हैं और बॉटम से भी कर सकते हैं। ठीक है, मैं कंट्रोल जेड से वापस आता हूँ, कंट्रोल टी अगेन। नेक्स्ट हमारे पास डिस्टॉर्ट है। डिस्टॉर्ट हर एक पॉइंट को अलहदा अलहदा कर देता है। आप हर एक पॉइंट को एडिट कर सकते हैं जिस तरह चाहें, बिल्कुल एक फ्री, ये कह लें कि फ्री शेप की तरह आप कहीं भी मूव कर सकते हैं। कंट्रोल जेड से मैं वापस आता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ, अगेन पर्सपेक्टिव। अब पर्सपेक्टिव क्या करता है, अगर इसको दरमियान से पकड़ के करेंगे तो ये स्क्यू वाला काम करेगा, लेकिन अगर कोनों से पकड़ के करेंगे तो ये कुछ इस तरीके से बिहेव करेगा, चाहे ये लेफ्ट राइट हो या टॉप बॉटम हो। ठीक है, तो कंट्रोल जेड से वापस आता हूँ। लास्ट हमारे पास है वार्प। तो वार्प भी ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं लेकिन ये एक और बार देख लेते हैं। तो वार्प पूरी शेप को बैंड कर देता है बेसिकली। इसके अंदर ग्रिड्स बन जाती हैं इस तरह की, और फिर उस ग्रिड के हर एक पॉइंट को आप एडिट कर सकते हैं अपनी मर्जी से, जिस भी तरह चाहे, हैंडल्स की मदद से या ग्रिड्स की मदद से। तो ये पूरी शेप को बैंड कर देता है। कंट्रोल जेड से वापस आता हूँ मैं। ठीक है, तो अब हमने ये सारी चीजें देख ली। अब हम आते हैं अपने पर्सपेक्टिव की तरफ कि इस क्लास का, इस लेक्चर का जो मकसद है बेसिकली वो पर्सपेक्टिव है। तो मैं कलर चेंज करता हूँ सबसे पहले तो इसका। ठीक है, और फिर इसकी ले लेता हूँ एक कॉपी और फिर इसका भी कलर चेंज कर देता हूँ। अब दो बॉक्सेस मेरे पास मौजूद है, दोनों के कलर चेंज है। मैंने रेड वाले को पीछे रखा, ग्रीन वाले को ऊपर रखा। अब मुझे क्या करना है, यहाँ से यहाँ एक लकीर बनानी है, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ। अब मैं लकीर नहीं बनाता बल्कि मैं इन्हीं की कॉपी लेता हूँ। तो मैंने ये ग्रीन वाले की कॉपी ली ऊपर की जानिब, इतनी कि ये बिल्कुल इसके साथ यहाँ पर स्टिक हो जाए। ठीक है, इस पॉइंट पे ये देखें ये स्टिक हो गई। और इसको कंट्रोल टी की मदद से अब मैं रिसाइज करूंगा, इसकी हाइट को कम करूंगा उतना जितना रेड वाले का एरिया है। ठीक है, और इसका कलर मैं चेंज कर देता हूँ ताकि आपको ये आइडेंटिफाई हो सके कि ये वाला बॉक्स कहाँ पर है। तो ये यहाँ पर है। अब सेम इसी ग्रीन की एक और कॉपी लूंगा मैं इसके राइट साइड में, सॉरी लेफ्ट साइड में, और फिर इसकी विड्थ को कम करूंगा उतना जितना रेड वाले का एरिया है, और इसका भी कलर चेंज कर देता हूँ। ठीक है, अब मेरे पास चार बॉक्सेस कुछ इस तरीके से बन गए। अब मैं क्या करूंगा, ये पर्पल वाले को क्लिक करूंगा, कंट्रोल टी दबाऊंगा, स्क्यू, और दरमियान से पकड़ के रेड के इस कोने तक मिला दूंगा पर्पल के इस कोने को। ठीक है, ये देखें। और अब ग्रीन वाले के साथ भी यही काम करूंगा, राइट क्लिक किया, कंट्रोल टी, स्क्यू, और ये वाला
इस साइड को पकड़ के ऊपर कर दूंगा, ठीक है। अब वो जो रेड वाला बॉक्स था वो बेसिकली हाइड हो चुका है, तो वो हमारा हेल्पर बॉक्स ही कहलाता है। असल जो हमारे फ्रंट पे रहती हैं वो यही 3 शेप्स रहती हैं। ये हमारा हेल्पर बॉक्स होता है जिसकी मदद से हम ये आइडेंटिफाई करते हैं कि पॉइंट्स को कहाँ से कहाँ रखना है। अब ये हमारा एक 3D बॉक्स बन चुका है, ठीक है। अब मैं इसके अंदर सबसे पहले तो सेम कलर करता हूँ। लेट्स से ये वाला कलर था ना, तो अब मैं यही कलर ग्रीन वाले में भी करता हूँ और यही कलर इसमें भी करता हूँ। अब ये बिल्कुल सेम हो गया, ठीक है। लेकिन अब हमने समझना है लाइट को। अब आपने ये अज्यूम करना है कि कहीं ना कहीं से लाइट पड़ रही है इस ऑब्जेक्ट के ऊपर। अब वो चाहे आप कहाँ से भी इसको अज्यूम कर लें, ठीक है। मैं अज्यूम करता हूँ लाइट पड़ रही है ऊपर से सामने की जानिब से, यानी यहाँ फ्रंट साइड और ऊपर, यानी यहाँ कहीं लाइट पड़ रही है। ये रहा, ये एक बल्ब लगा हुआ है, ठीक है। तो अगर सामने और ऊपर की तरफ से पड़ रही है तो सामने सबसे ज्यादा ऊपर वाली साइड रोशन होगी। तो ये जो एक्चुअल कलर है, रोशन का मतलब होता है लाइट कलर, तो ये जो एक्चुअल कलर है इसको ऊपर की तरफ ले जाएं तो कलर लाइट होना शुरू हो जाएगा, नीचे की तरफ ले आए तो डार्क होना शुरू हो जाएगा। तो मैं ऊपर लाया और फिल कर दिया, तो अब देखें लाइट ऊपर से ज्यादा पड़ रही थी तो ये रोशन ज्यादा हो गया। फिर सामने से पड़ रही है तो ये जो तीसरी साइड है ये इसकी डार्क हो जाएगी, ठीक है। तो अब मैं ये वाला इस साइड को सेलेक्ट करता हूँ। अब यहाँ पर लाइट सबसे कम है तो ये हिस्सा इसका डार्क हो जाएगा, तो मैं डार्क करने के लिए नीचे की तरफ ले आया। तो ये देखें अब ये आपका बन गया बिल्कुल एक 3D बॉक्स। सेम वही शेप्स हैं, सिर्फ कलर को डार्क और लाइट किया है तो बिल्कुल इसकी लुक चेंज हो गई। आप कुछ और भी ट्राई कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं ये ट्राई करूं कि लेफ्ट और टॉप साइड से लाइट आ रही है, तो अगर लेफ्ट और टॉप साइड से लाइट आ रही है तो इसका मतलब ये होगा, अब मैं इस पे बिल्कुल एक नया कलर से बताता हूं आपको, ठीक है। लेट्स से ये कलर, और सबको ब्लू कर देते हैं पहले। ये मैंने सबको ब्लू कर दिया। अब मैं अज्यूम ये कर रहा हूँ कि लेफ्ट साइड से लाइट आ रही है सबसे ज्यादा, तो यानी कि रोशनी अब ऊपर नहीं है। मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि यहाँ पर कहीं रोशनी है, ठीक है, बिल्कुल इसके सीध में, ऊपर की साइड नहीं है। तो सबसे ज्यादा रोशन जो होगी वो ये वाली साइड होगी। तो मैं इस कलर को ऊपर की तरफ लेके जाता हूँ ताकि ये लाइट हो जाए, ठीक है। और मैं चाहूँ तो इसको मजीद इस तरह से शार्प कर सकता हूँ ये। और सबसे ज्यादा डार्क इसमें ऊपर वाली साइड होगी, क्यों? क्योंकि रोशनी नीचे। अगर आपको ये आइडिया नहीं है कि कौन सी लाइट किस तरह से लाइट डार्क होगी, तो फिर आपको रियल लाइफ में स्टडी करने की जरूरत है, क्योंकि ये सारी चीजें रियल लाइफ से ही आती हैं। तो फिर ये बॉक्स आपका हो जाएगा इस तरह से, और इसको भी हम थोड़ा सा डार्क करेंगे ताकि हमारी वो साइड विजिबल हो सके, ठीक है। ये कुछ इस तरीके से हो जाएगा हमारा बॉक्स। तो अब लग रहा है कि वाकई उस तरफ से लाइट आ रही है। इसके अंदर मजीद और कुछ चीजें हो सकती हैं, लेकिन वो मैं बाद के लिए छोड़ता हूँ। जो हमारी नेक्स्ट चीज है उसके अंदर कवर करवाऊंगा, ठीक है। तो ये हमारा 3D बॉक्स था जो हमने कलरिंग की मदद से लाइटनिंग इफेक्ट या 3D किया है उसको। इसको मैं ग्रुप करके हाइड कर लेता हूँ फिलहाल, और हम अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं जो कि एक पोडियम बनाना है। अब बेसिकली ये जो है ना, ये सिर्फ एक बॉक्स नहीं है, मैं इसकी कॉपी लेता हूँ। आप इसको स्टैंड के तौर पे यूज कर सकते हैं। लाइक मैं Ctrl+T करता हूँ, अब ये आपका एक प्रोडक्ट स्टैंड बन गया, ठीक है। इसके ऊपर कोई प्रोडक्ट लाके रखें। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर आता हूँ और यहाँ पर लिखता हूँ स्मार्ट वॉच। स्पेलिंग गलत लिख दिए, कोई बात नहीं, गूगल को सब पता है। राइट क्लिक किया, ओपन इमेज न्यू टैब, इसको डाउनलोड किया और यहाँ पर लाकर रख दिया। अब मुझे इसका बैकग्राउंड रिमूव करना है, तो सबसे पहले रेस्टराइज, राइट क्लिक करके रेस्टराइज लेयर, और फिर इसका रिमूव बैकग्राउंड पे क्लिक कर दूंगा तो ये हो जाएगा। और अगर रिमूव बैकग्राउंड से आपको नहीं करना तो मैजिक वॉन्ड टूल की मदद से, जिसकी शॉर्ट की W है, ये वाला वाइट सेलेक्ट कर लें और अंदर वाला वाइट, ठीक है, शिफ्ट की मदद से, और ये डिलीट कर दें। तो अब ये आपका डिलीट हो गया, ठीक है। अब मजीद वैसे मुझे इसको हॉरिजॉन्टल करना नहीं चाहिए, लेकिन बस मैं करके दिखा रहा हूँ कि लाइक प्रोडक्ट के लिए ये आपने इस तरह से स्टैंड बना लिया इसको। तो ये आपकी क्रिएटिविटी है कि आप चीजों को किस तरीके से, किस नजरिए से देखते हैं। अब आपका नजरिया कब बनेगा? जब आप बहुत सारी चीजों को देखेंगे। लाइक इसकी मैं आपको दिखाऊं, मैंने एक पोस्ट बनाई है, ये देखें। अब ये मैंने एक रियल पोस्ट बनाई है। अब इसके अंदर क्या है, अगर आप गौर करें
تو یہاں پر یہ دیکھیں یہ آپ کو ایک باکس نظر آ رہا ہوگا. اب یہ باکس اور یہ باکس صرف ڈائمینشنس کا فرق ہے, چیز پوری سیم ہے. ٹھیک ہے, تو یہ اس طریقے سے آپ اس میں یوز کر سکتے ہیں. باقی میں پوڈیم آپ کو بتا رہا تھا تو وہ بھی دکھا سکتا ہوں. فری پک پہ آتے ہیں اور یہاں پر ہم لکھتے ہیں پوڈیم. تو یہاں پر یہ دیکھیں یہ چیز کہلاتی ہے بیسیکلی پوڈیم. ٹھیک ہے, یہ رہے. اب یہ ہم بنانا دیکھتے ہیں. یہاں پر اس کی مدد سے میں اس کو اسمارٹ واچ کو ہائڈ کرتا ہوں, کاپی کو ڈیلیٹ کرتا ہوں. تو سب سے پہلے مجھے کیا چاہیے ہوگا, ایک ایلپس کے ذریعے ایک سرکل, ایک اوول چاہیے ہوگا اس طرح سے, اور اس کو میں بلیک ہی کر دیتا ہوں, نو پرابلم. اور پھر مجھے چاہیے ہوگا ایک ریکٹینگل. ٹھیک ہے, ایک نیو لیئر پہ, اور اس کو میں بناؤں گا یہاں. ٹھیک ہو گیا. میں بیک گراؤنڈ کا کلر چینج کرتا ہوں تاکہ میں اس کو وائٹ کر سکوں. تو اب دو چیزیں بن گئی ہیں میرے پاس, ایک سرکل یعنی کہ اوول, اور ایک یہ میرا ریکٹینگل. ٹھیک ہے, تو اب بالکل پرفیکٹ ہے. اب مجھے یہ کام کرنا ہے کہ اس کو الگ الگ رکھنا ہے. سب سے پہلے میں ان دونوں کو علیحدہ علیحدہ کر دیتا ہوں. اب مجھے کام کرنا ہے اس کے اندر. ابھی اگر میں آپ کو اس کو ملا کے دکھاؤں تو کیا یہ کہیں سے پوڈیم لگ رہا ہے؟ کیا اس کے اندر یہ والا ایفیکٹ آ رہا ہے, یہ جو اس امیج کے اندر آ رہا ہے؟ نہیں آ رہا. یعنی کہ اگر میں اس کو اسکرین شاٹ لوں اور یہاں پر لا کے آپ کے سامنے لگاؤں, ہاں جی, تو یہ والا ایفیکٹ اس کے اندر آ رہا ہے؟ نہیں آ رہا. اب اس ایفیکٹ کو لانے کے لیے ہم نے کیا کرنا ہوگا, اس کے اندر لائٹننگ وغیرہ, شیڈنگ وغیرہ کا کام کرنا ہوگا. تو ریممبر ہم نے برش ٹول پڑھا تھا, بی اس کی شارٹ کی ہے, یہاں پر یہ موجود ہے. تو برش ٹول میں نے سلیکٹ کر لیا, ایک نیو لیئر پہ کام کروں گا, اور نیو لیئر پہ اب میں کیا کرتا ہوں, اس کو لیٹ سے ڈارک گرے کر دیتا ہوں, کلر سلیکٹ, اور یہاں پر اس کی اوپیسٹی کو کر دیتا ہوں 20%, اور اس کے فلو کو بھی کر دیتا ہوں 20%. یعنی کہ اب اس کی انٹینسٹی, جو اس کی شدت ہے, وہ کم ہو جائے گی. اب یہ سلو سلو اپلائی ہوگا. لائک اگر میں آپ کو اپلائی کر کے دکھاؤں تو یہ دیکھیں یہ کالا کالا گرے گرے ہو رہا ہے کچھ, یہ رہا. ابھی میں اس کو اپلائی کر رہا ہوں تو ایک کم انٹینسٹی سے اپلائی ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, میں کنٹرول اے کر کے ڈیلیٹ کر دیتا ہوں تاکہ تمام کانٹینٹ اس لیئر کا ڈیلیٹ ہو جائے. اب مجھے کیا کرنا ہے, اب مجھے سب سے پہلے تو یہ اوپر والی جو راؤنڈ والی ہے, یہ اس کو ہائڈ کرنا ہے, اور یہ جو باکس والی ہے, ریکٹینگل ہے ہمارا, اس کو فرنٹ پہ لے کر آنا ہے, اور پھر اس نیو لیئر پہ آ جانا ہے. میں اس کو رینیم کر لیتا ہوں اوول, اور یہ میرا ریکٹینگل ہے, اور یہاں پر میں اپنی شیڈنگ اپلائی کروں. ٹھیک ہے, تو برش ٹول میں نے اگین لیا, اور اب میں یہاں پر اپلائی کروں گا لائک دس, رائٹ سائڈ پہ اور پھر لیفٹ سائڈ پہ. ٹھیک ہے, پھر رائٹ سائڈ پہ کناروں پر تھوڑا سا زیادہ کروں گا, اور آگے کی سائڈ پہ تھوڑا سا 1 ٹائم. اسی طرح یہاں پر بھی کناروں کی سائڈ پہ میں زیادہ کر رہا ہوں, اور آگے کی سائڈ پہ تھوڑا کم. اور اب میں جب یہ اوول کو ویزیبل کروں گا اس کے اوپر, تو اب آپ دیکھیں گے کہ اس کا ویو بالکل چینج ہو جائے گا. پہلے میں اوول کو لے کر آتا ہوں. اب یہ دیکھیں یہ شیڈنگ جو ہے یہ ان دونوں کے اوپر ہے, مجھے ان دونوں کے اوپر نہیں رکھنی, مجھے اس کو کلپ ماسک کروانا ہے اس کے اندر. ٹھیک ہے, دیکھیں اگر کلپ ماسک نہیں تھا تو یہ بلو بیک گراؤنڈ کے اوپر بھی اس کا حصہ نظر آ رہا ہے, تو میں اس کو کلپ ماسک کر دوں گا. تو اب یہ صرف اس ریکٹینگل کے اندر نظر آئے گا. تو اب دیکھیں اس پوڈیم کی آپ کو شیپ واضح ہوتی ہوئی نظر آئی, کچھ بالکل آئی. اب آپ مزید کیا کر سکتے ہیں کہ اس شیڈنگ والے اس کے اندر آپ اس کو چھوٹا کریں, اور اس کی انٹینسٹی کو کچھ اوپیسٹی کو 30% کر دیں, اور پھر یہاں پر اپلائی کریں. یہ دیکھیں یہ ٹھیک ہے. آپ اس کو اوپیسٹی کو کم رکھ کے 2-3 بار اپلائی کر سکتے ہیں, یا میں نے 30% رکھ کے ایک بار زیادہ بار کر دیا تو یہ اتنا اچھا نہیں لگ رہا. اگر اوپیسٹی کو کم رکھ کے کریں گے تو وہ زیادہ اچھا لگے گا. لائک 10% میں اس کی اوپیسٹی کو رکھتا ہوں, اور پھر اپلائی کرتا ہوں یہاں سے یہاں. تو ایک بار میں فرق پتہ نہیں چلے گا, 2-3 بار میں اپلائی کرنا ہوگا. برش کا سائز بڑا کر کے کریں تو یہ دیکھیں اب یہ آپ کا وہی 3D پوڈیم آ گیا. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں اب اس کے اوپر آپ اپنی اس اسمارٹ واچ کو لا کے رکھ لیں, ایک اوپر ٹیکسٹ ایڈ کریں تو آپ کی ایک پروڈکٹ پوسٹ کمپلیٹ ہو جائے گی. تو اب یہ بیسکلی ایسیٹس کو بنانا
ہم لوگ ایسٹس بناتے نہیں ہیں, ہم لوگ ایسٹس کو استعمال کر لیتے ہیں. لائک ہمارے پاس یہ فری پک جیسی ویب سائٹس موجود ہیں, تو ہم لوگ ان کے ذریعے ڈاؤن لوڈ کر کے استعمال کر لیتے ہیں, بجائے اس کے کہ ہم ہر ایک چیز کو خود سے بنانے جائیں. لیکن طریقہ کار آپ کو پتہ ہونا چاہیے. تو اس حوالے سے ایک پرسپیکٹو دینے کے لیے کہ دیکھیں چیزیں اس طریقے سے بھی کام کرتی ہیں, اس پرسپیکٹو دینے کے لیے میں نے آپ کو یہ ساری چیزیں بتائی ہیں. تو امید کرتا ہوں یقیناً یہ سمجھ میں آئی ہوں گی. دیکھتے ہیں نیکسٹ ٹاپک ہمارا کیا ہے. میں لکھ کے رکھا ہوا ہے میں نے, کیونکہ میں بھول جاتا ہوں. ٹھیک ہے, تو شیڈنگ, ٹھیک ہے, ٹیکسچر بلینڈنگ دیکھ لیتے ہیں. اب میں ایک ٹیکسچر لیتا ہوں, ٹیکسچر ووڈ. ویسے آلریڈی ہم اس کو کور کر چکے ہیں, یہ والا لیتا ہوں میں, یہ زیادہ مناسب لگ رہا ہے. رائٹ کلک کیا, کاپی امیج, اور یہاں پر آ کے پیسٹ کر دیا امیج کو, سائز کو بڑا کیا, اور اب اس کو بھی میں اس ریکٹینگل کے اندر کلپ ماسک کروں گا. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں یہ یہاں پر آ گیا ریکٹینگل کے اندر. اور اب میں کیا کروں گا, اس کے بلینڈنگ موڈ کو ملٹیپلائی بھی کر سکتا ہوں, اور دوسرا کوئی سلیکٹ کر سکتا ہوں چاہوں تو, لائک دس. یہ دیکھیں یہ بھی ووڈ کا ہی کچھ پیٹرن آ رہا تھا, لومینوسٹی. تو اب بیسکلی کیا ہوا, یہ پیٹرن اپلائی ہو گیا. میں اس کی کاپی لیتا ہوں اور اس کو اوول کے اندر بھی اپلائی کرتا ہوں. ٹھیک ہے, سیم وہی, لیکن اوپر کی سائڈ پہ اوپیسٹی ہلکی ہوگی, لائک دس. ٹھیک ہو گیا. تو اب دیکھیں یہ ٹیکسچر بلینڈنگ ہم نے اس کے اندر دیکھ لی ہے, یعنی کہ یہ اب ٹیکسچر والا ہو گیا. مزید آپ اس کے اندر کام کر سکتے ہیں کہ یہ جو ٹیکسچر اس کے اندر تھا, اب یہ دیکھیں سیدھا سیدھا ہے, جبکہ شیپ اسی گول کی طرح ہے. تو کنٹرول ٹی, اور ابھی ہم نے پڑھا ہے وارپ کو ہم نے پڑھا ہے. تو اس سائڈ سے اٹھا کے آپ اس طرف کر دیں, اور اس سائڈ سے اٹھا کے اس طرف کر دیں. اسی طرح نیچے سائڈ سے بھی اٹھا کے یہ گول, اور نیچے سائڈ سے اٹھا کے یہ گول, اور یہاں سے اس سائڈ سے اس کو نیچے کی طرف کر دیں. ٹھیک ہے, اور یہاں پر بھی اس طرح سے. تو اب یہ دیکھیں یہ آپ کا ٹیکسچر اس طرح لکڑی کے اس پر آ گیا, گول ایسا لگ رہا ہے وہ لکڑی کے اراؤنڈ میں گول ہے. تو یہ سارے کام آپ اس طریقے سے کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, نیکسٹ ٹاپک ہمارا میکنگ شیڈوز ہے. تو اس واچ کا اگر مجھے شیڈو بنانا ہو تو ایک طریقہ تو یہ ہوگا کہ میں سمپلی کیا کروں گا کہ ایک سرکل لوں گا ایلپس ٹول کی مدد سے, لائک دس, اور اس کو اس طریقے سے واچ کے پیچھے لے جاؤں گا. اب یہ بیسکلی میرا شیڈو ہوگا. سب سے پہلے میں لیئر کو ریسٹرائز کرتا ہوں. میں نے رائٹ کلک کر کے ریسٹرائز کرنے کے بجائے شارٹ کی استعمال کی ہے. کنٹرول ٹی ڈسٹارٹ, اور اب اس ڈسٹارٹ لیئر کو میں تھوڑا سا اس طریقے سے ڈسٹارٹ کر لیتا ہوں, لائک دس. ٹھیک ہے, اب یہ جو شیڈو ہے نا یہ پوڈیم کے اندر رہے گا, یعنی کہ اوول والی شیپ کے اندر رہے گا, کلپ ماسک رہے گا. ٹھیک ہے, اس طریقے سے. اور اس کے اندر فلٹر بلر کرنا ہوگا مجھے, گاشین بلر, لیکن اتنا زیادہ نہیں, تھوڑا سا کم بلر, لائک دس. اور اس کی اوپیسٹی کو مجھے کرنا ہوگا لائک 40 میں بھی, 40 تھوڑا سا کم ہو گئی, 60. یس. تو اب دیکھیں فرنٹ سائڈ سے لائٹ پڑ رہی تھی, تو جو شیڈو کاسٹ ہو رہا ہے وہ پیچھے کی طرف ہو رہا ہے. بیک گراؤنڈ اگر آپ کو سادہ خوشبو لگ رہا ہے تو آپ اس کو تھوڑا سا اٹریکٹیو بنا سکتے ہیں گریڈینٹس کی مدد سے, لائک دس. میں گریڈینٹ کلر اس واچ کے اندر سے پک کیا ہے. ٹھیک ہے, اور اب کیا کرتا ہوں, اس گریڈینٹ کو اپلائی کرتا ہوں. اوپر والا کلر بہت برا لگ رہا ہے تو میں اس کو تھوڑا سا اور لائٹ کرتا ہوں, لائک دس. کنٹرول جے سے کاپی لیا اور اسکرین کر دیا اس کو, تو یہ لائٹ کر دے گا. جتنی زیادہ اسکرین والی کاپی لوں گا لائٹ ہوتا جائے گا, اور جتنی زیادہ ملٹیپلائی والی کاپیاں لوں گا ڈارک ہوتا جائے گا. ٹھیک ہے, تو یہ دیکھیں یہ میں نے اس طرح اس کو کر دیا. شیڈنگ باہر آ رہی ہے, یعنی کہ شیڈنگ اس کے اندر باقی نہیں تھی, بیسیکلی وہ کلپ ماسک سے باہر آ گئی تھی. تو اب یہ دیکھیں یہ آپ کی اس طریقے سے واچ بن گئی. یہ یہاں پر شیڈو ہے. ٹھیک ہے, یہ ساری چیزیں آپ نے اسٹینڈ, پوڈیم, ان سب کو ایک گروپ میں کر دیں, اور یہ سارے جو بیک گراؤنڈ ہیں ان کو چاہیں تو ایک گروپ میں کر دیں آپ.
और यहाँ पर फिर आप अपना टेक्स्ट लिख दें जो भी लिखना चाहें. लेट्स से सेवेस्टन, ये मैंने घड़ी का नाम लिख दिया फॉर एग्जांपल. और आप कोई अच्छा सा फॉन्ट इसके अंदर पिक कर सकते हैं, मैं ज़्यादा टाइम नहीं लगाऊंगा. और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ स्मार्ट वॉच. ठीक है, और इसकी लेटर स्पेसिंग को मैं कर देता हूँ थोड़ा ज़्यादा, लाइक दिस. चले जी, ये आपकी एक पोस्ट नुमा कुछ तैयार हो चुकी है. ठीक है, अभी देखें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगाया है, सिर्फ कॉन्सेप्ट्स रेडी किए हैं और आपकी चीज़ तैयार है. तो अगर आपके जहन में ऑलरेडी होगा ना कि आपको क्या बनाना है, तो वो क्विकली बन जाएगा. हमें सर्चिंग में सबसे ज़्यादा टाइम लगता है. नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं. हमारे पास वर्किंग विद रेफ्लेक्शंस बनाना मैं आपको दिखा देता हूँ. जैसे अभी हमने शेडो बनाया ना, हम चाहें तो किसी प्रोडक्ट की रिफ्लेक्शन भी बना सकते हैं इस तरीके से. मैं स्मार्ट वॉच को उसके लिए हाइड करता हूँ और कुछ प्रोडक्ट लेकर आता हूँ. लेट्स से मे बी सीरम. यस, राइट क्लिक, ओपन इमेज इन न्यू टैब. यस, कॉपी इमेज, और एक न्यू डॉक्यूमेंट के अंदर मैं इसको ओपन कर रहा हूँ. दोबारा से क्लोज करता हूँ, कंट्रोल एन, और सेव इसको. अब ये आ गया. ठीक है, और अब मैं इसको यहाँ से रिमूव बैकग्राउंड कर दूंगा ताकि इसके बैकग्राउंड को रिमूव कर दे. और फिर मैं इसको इस डॉक्यूमेंट पे लेकर आ जाऊंगा. कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट, ऑलरेडी हम इसको डिस्कस कर चुके हैं क्यों ऐसा करते हैं. तो अब ये देखें, ये हमारे पास सीरम है. ठीक है, अब इसकी अगर मुझे रिफ्लेक्शन बनानी होगी तो मैं क्या करूंगा, इसकी कॉपी लूंगा, इस कॉपी को उल्टा करूंगा, फ्लिप वर्टिकल. ठीक है, और इसके इस तरफ रख दूंगा यहाँ पर. ठीक है, और फिर इसको पीछे की तरफ लेके जाऊंगा, मास्क ऐड करूंगा इसके अंदर, ग्रेडियंट टूल लूंगा, ब्लैक वाइट कलर यहाँ पर सेलेक्ट होना चाहिए, और फिर नीचे से ऊपर की तरफ अप्लाई कर सकता हूँ लीनियर ग्रेडियंट लेके. ठीक है, ये देखें. अब ये आपकी प्रैक्टिस पे बात है कि आप इसको कितना प्रैक्टिस करते हैं. ये देखें, तो ये प्रोडक्ट की रिफ्लेक्शन बन जाएगी. इसी तरह ये दूसरी एक और प्रोडक्ट हो तो लाइक दिस, सी, और ये इसके इस साइड पर. ठीक हो गया. तो अब ये देखें, ये प्रोडक्ट की रिफ्लेक्शंस भी इस तरीके से बनती हैं. तो ये भी आपने यकीनन बहुत सारी जगहों पर देखी होंगी. इसके अंदर भी देखें हल्की हल्की सी बनी हुई है इस साइड पर. नेक्स्ट टॉपिक हम देखते हैं वर्किंग ऑन मल्टीपल डॉक्यूमेंट्स. तो ये ऑलरेडी हम यहाँ पर कवर चुके हैं. तो ये देखें, ये डॉक्यूमेंट्स हैं हमारे. अक्सर हम दो या चार डॉक्यूमेंट्स में काम कर रहे होते हैं ताकि एक डॉक्यूमेंट की चीज़ें दूसरे डॉक्यूमेंट के ऊपर ट्रांसफ़र कर सकें, किसी चीज़ को ले जा सकें. ठीक है, तो वो वर्किंग ऑन मल्टीपल डॉक्यूमेंट्स है. नेक्स्ट हमारे पास ट्रांसफॉर्म ऑप्शन हमने पढ़ लिए हैं. अब स्मार्ट ऑब्जेक्ट ऑलरेडी हमें पता है. एक सिंपल मॉकअप स्मार्ट ऑब्जेक्ट की मदद से बनाना सीखते हैं. फॉर एग्जाम्पल, ये जो इसका लेबल है, अगर मुझे इसको चेंज करना या इसका लेबल मुझे बनाना हो तो उसके लिए हम देखते हैं क्या कर सकते हैं. ठीक है, तो मैं एक्स्ट्रा कॉपीज को फिलहाल डिलीट कर देता हूँ और इसके लेयर मास्क को भी डिलीट कर देता हूँ, मुझे एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं चाहिए. यहाँ पर बात करते हैं सिर्फ इसके लेबल की. तो अब लेबल के लिए सबसे पहले मुझे क्या चाहिए, एक सिंपल ऑब्जेक्ट. यहाँ पर ये मैंने इसको बनाया सिंपल ऑब्जेक्ट. ठीक हो गया, बिल्कुल सिंपल, कोई इसके अंदर रॉकेट साइंस नहीं है. अब इस सिंपल ऑब्जेक्ट को राइट क्लिक करके आप कर दें कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट. सबसे पहले आपने कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट करना है और उसके बाद सारे स्टेप करने हैं. अब क्या स्टेप करना है, राइट क्लिक करें, वार्प करें, क्योंकि अब इसको मुझे लेबल बोतल की उसमें रखना है, लाइक गोल थोड़ा सा, अभी अभी हमने पढ़ा है. ठीक है, लाइक दिस, बिल्कुल मामूली सा, हालांकि वो नहीं है. अब ये हमारा लेबल बन चुका है. अब इस लेबल के अंदर अब ये स्मार्ट ऑब्जेक्ट है. ठीक है, मैं इसको लिख देता हूँ स्मार्ट ऑब्जेक्ट, स्मार्ट ऑब्जेक्ट.
اب اس کے اوپر یہاں پر جب میں ڈبل کلک کروں گا نا تو یہ دیکھیں یہ اس موک اپ کی طرح کھل گیا. جب ہم موک اپس میں کام کرتے ہیں تو اس طریقے سے کرتے ہیں. تو اب اس کے اندر میں کوئی لیبل لے کر آتا ہوں, لیٹ سے لیبل ڈیزائن. میں سمپل لیبل ڈیزائن لکھتا ہوں یہاں پر اور کچھ بھی لے کر آ جاتا ہوں یہاں پر. یہ رہا, رائٹ کلک, اوپن امیج ان نیو ٹیب, اور اب میں اس کا اسکرین شاٹ لے کے یہاں پر لگا دیتا ہوں. ٹھیک ہے, یہ لیں جی, اور میں اس کو اسٹریچ بھی کر دیتا ہوں تھوڑا. اب یہاں پر کنٹرول ایس کرنا ہے, یعنی کہ فائل میں جا کے سیو کرنا ہے. تو جب آپ سیو کریں گے تو یہ الگ ڈاکیومنٹ میں کھلا تھا, اس کا فارمیٹ دیکھیں پی ایس بی تھا, اس کو آپ بند کر دیں سیو کر کے. جب آپ سیو کر کے بند کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ یہ یہاں پر اپلائی ہو چکا ہے. اب اس کے اندر تھوڑی سی ڈیٹیلنگ کا کام کرتے ہیں. ابھی ہم نے یہ ساری چیزیں پڑھی ہیں, تو ایک نیو لیئر لیتے ہیں, برش ٹول لیتے ہیں, اور سائڈ میں اب مجھے کیا کرنا ہے, یہاں پر شیڈنگ اپلائی کرنی ہے. تو میں گرے کلر لے کے سب سے پہلے تو اس کو ڈارک کرتا ہوں, اور برش ٹول لے کے 10% اوپیسٹی یس, اور پھر اس طرف میں اپلائی کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, اور اس طرف بھی اپلائی کرتا ہوں. اگر 10% اب کم لگ رہی ہے تو آپ اس کو 20 کر لیں واپس سے. ٹھیک ہو گیا, اور اگین اب اس کو میں 30 کرتا ہوں, اور اب مجھے کیا کرنا ہے, کونوں پہ بالکل لائک یہ جو بالکل کونے ہیں ان کے اوپر میں اپلائی کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, اب یہ تھوڑا سا شیڈنگ بری لگ رہی ہے, لیکن جب ہم اس کو اس لیبل کے اندر کلپ ماسک کر دیں گے تو یہ بالکل نارمل ہو جائے گی. اور درمیان سے ہم چاہیں تو وائٹ کر سکتے ہیں. ابھی کیونکہ درمیان میں بھی اپلائی ہو گئی ہے تو یہ اتنا زیادہ مجھے نہیں کرنا, تو اریز کر سکتے ہیں آپ. وائٹ اگر کروں گا تو وائٹ اپلائی ہو جائے گا, تو مجھے اریز کرنا ہے بیسکلی. اوپیسٹی اس کی 40% کر دیتا ہوں میں. ٹھیک ہے, تو ابھی یہ دیکھیں یہ اریزر اپلائی کر رہے ہیں تو یہ بالکل ہارڈلی اپلائی ہو رہا ہے. تو مجھے ہارڈلی نہیں کرنا, تو میں اس کی برش کی ٹائپ رائٹ کلک کر کے سافٹ برش کر دوں گا, تو اب یہ سلو کم اپلائی ہوگا. ٹھیک ہے, اور اس کا بلینڈ موڈ اب میں چینج کر دیتا ہوں, لیکن مجھے لگ رہا ہے میرا فوٹو شاپ ہینگ ہو چکا ہے شاید. یس, کل بھی میں ریکارڈ کر رہا تھا تو لیپ ٹاپ اچانک بند ہو گیا تھا, اور بڑے مسئلے ہوتے ہیں ریکارڈنگ کے ٹائم پہ نا. بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو ہیٹ اپ ہو کے بند ہو جاتا ہے, کبھی کچھ دوسرے قسم کے مسئلے آ جاتے ہیں, تو چیزیں کلاس کا بھی تسلسل بگڑ جاتا ہے. پھر وہ ایک بار ریکارڈ کرو اور اس کے اندر کوئی پرابلم آئے نا تو وہ پھر دوبارہ ریکارڈنگ ہو بھی نہیں پاتی ہے. تو اب یہ لگ رہا ہے واقعی سو چکا ہے. یس, اب چل گیا. تو اب بیسکلی میں کیا کرتا ہوں, اس کو ملٹی پلائی کر دیتا ہوں اس کا بلینڈ موڈ, اور اس کی اوپیسٹی کو کم کرتا ہوں تاکہ یہ کم شدت سے اپلائی ہو. ٹھیک ہے, اب دیکھیں یہ نارمل پلین ایسا تھا, اور اب شیڈنگ ہو کے یہ اس طرح کا ہو گیا. اب آپ چاہیں تو اس کے اندر لیبل کچھ اچھا سا استعمال کر سکتے ہیں. میں چیک کرتا ہوں اگر مجھے کچھ بہتر لیبل مل جائے. یہ رہا, میں اس بوتل سے ہی کاپی کر لیتا ہوں. رائٹ کلک, اوپن امیج ان نیو ٹیب. اب ہم نے تو اسکرین شاٹ سے ہی کام چلانا ہے کیونکہ ہم ڈیزائن تو کر نہیں رہے یہاں, تو آئی ہوپ کام چل ہی جائے گا. ٹھیک ہے, سیو کیا, تو اب یہ دیکھیں یہاں پر آپ کا یہ والا پروڈکٹ اپلائی ہو گیا, یعنی کہ آپ کا لیبل چینج ہو گیا. تو یہ موک اپس بھی آپ اس طریقے سے سمپل بنا سکتے ہیں, اور جب آلریڈی بنے بنائے موک اپس پہ ہم کام کریں گے تو اس کے اندر بھی ہم اسی طریقے سے ایڈٹ کر رہے ہوتے ہیں. لائک میں آپ کو اگر ایک کوئکلی ایک موک اپ دکھا دوں, تو آل موک اپس, لیٹ سے میرے پاس یہ ایک موک اپ ہے جو باکس کا ہے, یہ رہا. تو اب اس کے اندر دیکھیں اس ڈیزائنر نے آلریڈی بنا کر رکھا ہوا ہے. یہ کیا ہے, یہ ایفیکٹ ہے. ٹھیک ہے, یہ کیا ہے, یہ ڈیزائن ہیئر, یعنی کہ ہمیں ڈیزائن یہاں سے چینج کرنا ہے. اب یہ دیکھیں یہاں لکھا ہوا ہے فرنٹ ڈیزائن, یعنی کہ یہ فرنٹ سائڈ ہے. تو میں فرنٹ سائڈ پہ سمپل بلیک کلر کر دیتا ہوں, یا لیٹ سے جو ہم نے اسکرین شاٹ لیا تھا اسی کو لگا دیتا ہوں, اور اس کے بعد کنٹرول ایس,
سیو کر کے جب میں اس کو کلوز کروں گا تو یہ فرنٹ سائڈ پہ اپلائی ہو چکا ہوگا. اسی طرح یہ سائڈ والا ہے تو یہاں پر میں بلیک کلر کر کے اپلائی کر دیتا ہوں. تو یہ دیکھیں سائڈ میں بلیک کلر ہو گیا. اور یہ ہماری ٹاپ سائڈ ہے تو اس پر لیٹ سے میں اگر اورنج کلر اپلائی کر لوں اور اورنج کلر میں نے کیا کنٹرول ایس یعنی کہ سیو, کنٹرول ڈبلیو یعنی کہ کلوز, تو دیکھیں ٹاپ سائڈ پر اورنج کلر آ گیا. تو اس طریقے سے یہ سمپل موک اپس ورکنگ کر رہے ہوتے ہیں, یا اگر آپ آلریڈی ڈاؤن لوڈ کریں گے موک اپس کو تو ان کے ساتھ بھی اس طرح سے آپ چینجنگ کر کے اپنے ڈیزائن لگا سکتے ہیں. باقی موک اپس میں جب میں آگے کے لیکچرز میں اس کو کلوز کروں گا فوٹو شاپ کو تو موک اپس کے ساتھ ورکنگ بتاؤں گا, موک اپس کو استعمال کرنا بھی سیکھیں گے باقاعدہ ڈاؤن لوڈ کر کے. دیکھتے ہیں نیکسٹ ہمارے پاس کوئی ٹاپک بچا ہے نہیں, تو اس کا مطلب آج کا لیکچر ہمارا یہیں تک تھا. انٹل نیکسٹ ٹائم اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. کوئی کنفیوژن ہو کامنٹ میں پوچھ سکتے ہیں. اللہ حافظ.